अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, कुछ अरसे से हमारी टीम जो है वो इलाके में मौजूद नहीं थी और हमारी भी मौजूदगी और गैर हाज़िरी रही है। उम्मीद करते हैं आप इससे नाराज़ नहीं होंगे। तो दोस्तों, मुल्क में आजकल दहशतगर्दी और मुल्क में सिक्योरिटी फोर्सेस पर अटैक्स बहुत ज़्यादा होने लगे हैं, जिसकी वजह से पीटीआई के गवर्नमेंट ने केपीके के गवर्नमेंट ने एपीसी बुलाई। एपीसी बुलाने के बाद अपोजिशन ने ये कहते हुए रद्द कर दिया कि ये स्पॉन्सर जो है ये पीटीआई की तरफ से हुआ है। अभी भी पीटीआई के कई अरकान जो है वो टीटीपी यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान को बत्ता दे रहे हैं और इस तरीके से जो हालात है वो दिन ब दिन ख़राब हो रहे हैं और दिन ब दिन हालात जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों से भी बाहर हो रहे हैं। कहीं दहशतगर्द मारे जा रहे हैं तो कहीं सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिलों पर हमले हो रहे हैं। इसी तरीके से अगर देखा जाए, जब सीनेट के इंतखाबात हो रहे थे तो यही अपोजिशन और यही केपीके की हुकूमत शेर और शक्कर हो रहे थे, प्यार मोहब्बत से रह रहे थे। वज़ीर आला ख़ुद जो है गवर्नर हाउस होके आया और सीट एडजस्टमेंट भी होने लगी। दोनों को एक दूसरे ने वोट भी दे दिए और दोनों के जो मफादात थे वो अपने पार्टी। इस वक्त जब आवाम और अमन की बात आई तो दो सारे हुकूमतों में और सारे अपोजिशन में फूट पड़ गई और आवाम के लिए इनका खिदमत करना, आवाम के लिए जदोजहद करना इनकी बस की बात नहीं है। इस पे सोने पे सुहागा ये कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने एक ख़तरनाक किस्म की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो रखी और उसमें जो बातें की गई, जो बातें कही गई वो भी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और अगर समझा जाए तो ये हालात जो है वो और भी ख़राबी की तरफ जा रही है। इसी हवाले से अगर हम केपीके के तूल अर्ज़ में देखें तो ऑपरेशंस जारी है, हेलीकॉप्टर से शेलिंग हो रही हैं और उन इलाकों में जहां पर किसी वक्त में तालिबान की मौजूदगी भी नहीं थी, पीर बाबा का इलाका हुआ या कहीं और, तो वहाँ पर बड़े चैनलों पर लिखा आ रहा था कि तालिबान एट द गेट। आजकल तालिबान जो है वो हर जगह पर मौजूद है। उनके वॉर की यानी झगड़े की स्ट्रेटजी बदल गई है, उनके अटैक्स की स्ट्रेटजी बदल गई है और यहाँ तक कि सिक्योरिटी फोर्सेस ये दावा कर रहे हैं कि उनके पास ड्रोन्स भी आ गए हैं, जो कैमरा वाले मिनी ड्रोन्स हैं वो आ गए हैं। तो इस हवाले से केपीके गवर्नमेंट जो है वो वफाक को धमकी दे रही है कि आप लोगों ने ड्रोन अटैक्स नहीं करने, आप लोगों ने भी गुनाह लोगों को नहीं मारना। ये यहाँ तक बात सच है, मगर कौम को ये नहीं बताया जा रहा कि दहशतगर्दी को कैसे कंट्रोल किया जाएगा, सिक्योरिटी फोर्सेस पर जो अटैक्स हो रहे हैं वो कैसे कंट्रोल किया जाएगा। कुछ दिन पहले हंगू के डीपीओ को पर अटैक किया गया, जो कि वो ज़ख्मी है, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर है और सीएसपी ऑफिसर है, उन पर अटैक किया गया और इसी तरीके से मुख्तलिफ इलाकों में जो अटैक्स हैं वो जारी है। कुछ दिन पहले 8 एफसी एहलकार जो हैं वो शहीद किए गए हैं। काटलंग के इलाके में दहशतगर्द पकड़े गए हैं। इसी तरीके से बनो, डेरा इस्माइल खान और टांग, इसी तरीके से जनूबी वज़ीरिस्तान, शमाली वज़ीरिस्तान और बाजोड़ में मौलाना खानज़ेब की जो शहादत थी वो होलनाक थी और उसके बाद भी टारगेट किलिंग का एक सिलसिला जारी है। वहाँ पर मौलाना खानज़ेब के शहादत से पहले भी आपको मालूम है कि वहाँ पर एक असिस्टेंट कमिश्नर को जो है शहीद किया गया। इसी तरीके से अगर हम नज़र दौड़ाएं तो हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं, जिस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को काबू पाने के लिए मेहनत करनी होगी। अगर हालात इसी तरीके से रहे तो मुल्क को डिस्टेबलाइज होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। तमाम लोगों को ख़ुद को मजबूत करना होगा, तमाम लोगों को यकजा होना पड़ेगा, तमाम लोगों को सूबे में जो सूरत हाल है उस पर काबू पाना पड़ेगा।
اسی طریقے سے اگر صوبائی دارالحکومت پشاور کی بات کریں تو یہاں پر قتل و غیرت گری، سنیچنگ، آئس فروشی، قبضہ مافیا عروج پر ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایس ایس پی پشاور اور سی سی پی او پشاور نے شارٹ لسٹنگ کی ہے، جہاں پر ٹارگٹ کلرز کے خلاف، سنیچرز کے خلاف اور اسی طریقے سے قبضہ مافیا کے خلاف جو ہے وہ ایک بھرپور اور گرینڈ آپریشن کی تیاری جاری ہے، جس میں اگست میں یہ انشاءاللہ یہ سٹارٹ لی جائے گی، اور جتنے بھی لوگ ہیں، وہ چاہے قبضہ مافیا ہو، وہ چاہے دہشت گرد ہو، یا چاہے ملک دشمن عناصر ہو، ان کے خلاف پشاور میں بلا رنگ و نسل، بلا تفریح جو ہے وہ کام ہوگا۔ ایس ایچ اوز کو شارٹ لسٹ کیا گیا ہے، ایس ایچ اوز جو ہے اپنے اپنے علاقوں میں کام کریں گے، اس پر قابو پائیں گے، اور سی سی پی او پشاور اور ایس ایس پی پشاور کا یہ کہنا ہے کہ بہت جلد انشاءاللہ پشاور کو ایک امن کا گہوارہ بنائیں گے، اور اسی طریقے سے ایک آئیڈیالوجی پہ آگے چل کر مردان، چارسدہ، محمد، خیبر اور اس کے آس پاس علاقوں میں بھی یہ آپریشن کو پھیلایا جائے گا، اور یہ پورے صوبے تک پھر جو ہے یہ آپریشن جو ہے وہ لے جایا جائے گا۔ ملک دشمن عناصر کا کہیں بھی جگہ نہیں ہوگی۔ اس طریقے سے جو کرپٹ اور قانون کو خراب کرنے والے پولیس اہلکار ہیں، ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اور ان کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا۔ جس طریقے سے یہ بے ایمانہ قتل ہو رہے ہیں، ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اور ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیکورٹی فورسز کے ساتھ مل کر یہ آپریشن ہوگا یا خیبر پختونخوا کی پولیس اور خصوصاً پشاور پولیس یہ آپریشن خود کرے گی؟ تو بتایا اب تک یہی جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا پولیس اور سی سی پی او پشاور ان کو لیڈ کریں گے، ایس ایس پی پشاور گراؤنڈ پر موجود ہوں گے، اور یہ ملک دشمن عناصر جو ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ جہاں پر بڑے مسائل کی بات ہے اور سیاسی مداخلت جہاں ہو رہی ہے، ان کو بھی روکا جائے گا، اور بہت جلد انشاءاللہ ہمیں یہ دیکھنے کو ملے گا کہ جو غلط رستوں پر ہے، جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں، ان کو بہت جلد قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ اوورآل اگر ہم بات کریں تو سوات میں مدرسے میں جو بچے کے ساتھ ہوا ہے، ان کو قتل کیا گیا ہے، وہ ایک افسوسناک واقعہ ہے۔ مانسہرہ میں بچے کا گلا کاٹ دیا گیا ہے اور ان کے سر کو باہر پھینکا گیا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کے برداشت کی کیا صورتحال ہے، لوگ برداشت سے باہر ہوتے جا رہے ہیں، لوگوں نے جو برداشت کر رہے تھے اس کو بھی چھوڑ دیا ہے، اور امن و امان کے صورتحال جو ہے، اگر وہ گاڑیوں کے سنیچنگ کی بات کی جائے، موٹر سائیکل سنیچنگ کی، موبائل سنیچنگ کی، یہ تو بے تحاشا ہو رہے ہیں۔ تو ان سب کے لیے خیبر پختونخوا پولیس اور سیکورٹی فورسز ایک میکینزم بنائیں گے، اس پر کام جاری ہے، اور بہت جلد لوگوں کو خوشخبری مل جائے گی۔ اگر ہم افغان ریفیوجیز کی بات کریں تو افغانستان کے جن لوگوں کے پاس کارڈز ہیں ان کو شاید ٹائم مل جائے، اور جن لوگوں کے بچے پڑھ رہے ہیں یا جن لوگوں کے بڑے کاروبار ہیں اور ان کے کاغذات بھی صحیح ہے تو ان کو ریلیف مل سکتا ہے، مگر کچھ دن بعد اس آپریشن کو شروع ہوتے ہی ان لوگوں کو بھی نکالنے کی جو ہے وہ عندیہ دیا چکا ہے، اور بہت جلد جو ہے ان لوگوں کو بھی یہاں سے روانہ ہونا پڑے گا، اور باقاعدہ کاغذات، ویزا اور پاسپورٹ کے ساتھ افغانی شہری بن کر پشاور اور پاکستان میں ان لوگوں کو آنا ہوگا۔ افغانی ہمارے بھائی ہے، یہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے، مگر آئیں گے تو قانونی طور پر افغانی بھائی آئیں گے، اور اسی طریقے سے جو بھی سیکورٹی خدشات ہے اس کو ختم کر کے یہ لوگ پھر پاکستانی بن کر ہمارے ساتھ کھیلیں گے، کودیں گے اور گپ شپ لگائیں گے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے اور نیوز کے حوالے سے آپ ہمارے ساتھ رہیے۔
چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کا آئکن دبائیں۔ بہت شکریہ۔